बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहज़ादी। अलीफ टीवी के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। हम इस प्रोग्राम में बच्चों को अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनाते हैं। आज हम हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में आपको बहुत ही दिलचस्प किस्सा सुनाएंगे। तो आप लोग तैयार हैं? हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के नवासे थे, ठीक है। और हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को जो इब्तदाई तालीम थी वो भी यही दी गई थी जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दी गई थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने चीज़ों के नाम सिखाए थे, तो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को भी चीज़ों के नाम सिखाए गए। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों के बारे में भी इल्म दिया गया था। आपको इन चीज़ों के बारे में बताया गया जो कोई आम शख्स नहीं जानता। आपको पता है, आप में से कोई भी या हम में से बड़ों में से कोई भी नहीं जानता ना कि अगले दिन क्या होने वाला है। हम लोग नहीं जानते, वो तो सिर्फ अल्लाह जानता है। लेकिन हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्म नजूम दिया था। वो लोगों के हाथ देखकर, चेहरा देखकर, उनका माथा देखकर ये जान लेते थे कि इस शख्स के साथ अगले दिन क्या होने वाला है या इन फ्यूचर उसके साथ क्या होगा। तो इस इल्म को आपने बहुत अच्छे तरीके से सीखा हुआ था, और ये सारा इल्म जब उनके पास आया तो उन्होंने इसका बहुत मुस्बत इस्तेमाल किया। उन्होंने लोगों को अल्लाह ताला के बारे में बताना शुरू किया कि अल्लाह ताला ही सब कुछ जानता है। और अदरीस का मतलब भी ये है दर्स देने वाला, यानी आप हमेशा लोगों को अच्छी चीज़ों के बारे में बताते, उस इल्म के बारे में बताते जो कि अल्लाह ताला ने उनको अता किया हुआ था। वो लोगों को देखते, उनके चेहरे देखते, उनके माथे देखते, और देखते ही लोगों को बता देते कि आपके साथ आगे क्या होने वाला है। लेकिन वो लोगों को ये भी कहते कि आप अल्लाह पर तवक्कल रखो, अल्लाह ताला दुआओं को सुनने वाला है। अगर कुछ बुरा होने वाला है तो उसके लिए आप अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, और अगर कुछ अच्छा होने वाला है तो उस पर हमें मगरूर नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें क्या करना चाहिए? हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अहले काबील के लिए भेजा, क्योंकि वो तो शैतान की बात मानते थे। वो लोग जालिम थे, वो लोगों को गुमराह करते थे, इतना लोगों को परेशान करते थे, और हर वो काम करने को कहते थे जिस पर अल्लाह ताला ने हमें मना फरमाया है। लेकिन हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को ये बात बहुत नागवार गुज़रती थी। वो हमेशा ये कहते थे कि वो काम करो जो कि अल्लाह ताला ने करने का हुक्म दिया है, और वो काम बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए जिससे अल्लाह ताला ने मना किया है। इस तरह से आले काबील जो थी वो क्या हो गई? आपके दुश्मन हो गए। उन्होंने कहा कि हम तो शैतान की पैरवी करेंगे, हम तो वो काम करेंगे जिस पे हमें अच्छा लगता है, हम लोगों को गुमराह भी करेंगे, हम लोगों के साथ बुरा सलूक भी करेंगे, हम लड़ाई झगड़े भी करेंगे। और आपको पता है, काबील ने अपने सगे भाई को कत्ल कर दिया था। तो जब वो लोग इतने जालिम हो सकते हैं कि अपने सगे भाई को भी मार सकते हैं, तो फिर वो बाकी लोगों के साथ भी तो बुरा सलूक करेंगे ना। तो इसलिए हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम हमेशा कहते थे कि इनके शर से महफूज रहना चाहिए। जैसे अल्लाह ताला ने कहा ना, शैतान के शर से महफूज रहो। शैतान हमें भटका देता है, बुरी रास्ता दिखाता है, और कहता है कि ये रास्ता इंजॉयमेंट का है, यहाँ पर आप पार्टी कर सकते हो, इंजॉय कर सकते हो। लेकिन जो अल्लाह का रास्ता है वो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन वो सीधा रास्ता है। उस पर चलना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन वो सीधा हमें जन्नत तक लेके जाता है। तो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम काबील के जितने भी मानने वाले लोग थे उन सब के मुखालिफ थे, और कहते थे कि अल्लाह की इबादत करो। वो लोगों को हमेशा बताते थे कि अल्लाह की राह में कामयाबी है, और अगर आप शैतान के रास्ते पर चलोगे तो नाकाम हो जाओगे, आपको कभी कामयाबी नहीं मिलेगी। और अगर तुम कामयाब होना चाहते हो अपनी ज़िंदगी में, तो फिर हमें किसका रास्ता अपनाना चाहिए? अल्लाह ताला का रास्ता अपनाना चाहिए। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम हमेशा लोगों को जमा करते और अल्लाह का पैगाम सुनाते,
اور ہمیشہ کہتے کہ مجھے آپ لوگوں کی ہدایت کے لیے چنا گیا ہے۔ آپ کئی سال تک وہاں پر لوگوں کی ہدایت کرتے رہے، لوگوں کو اپنا میسج سناتے رہے، وہ پیغام جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا تھا کہ جاؤ دنیا میں جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں، شیطان کی باتیں سنتے ہیں، ان کو منع کرو کہ شیطان کی باتیں نہیں سننی چاہیے، بلکہ ہمیں کس کی باتیں سننی چاہیے؟ جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، اللہ کی عبادت کریں، اور شیطان ہمیں کیا کرتا ہے؟ ان تمام چیزوں سے روکتا ہے۔ تو پھر کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد فرمائی، اور ایسی مدد فرمائی کہ ان کے لیے فرشتے مامور کیے، کیونکہ وہ لوگ تعداد میں زیادہ تھے نا جو شیطان کے ساتھ تھے، اور جو حضرت ادریس علیہ السلام تھے ان کے ساتھی کم تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد کے لیے اتنے سارے فرشتے مامور فرمائے ہوئے تھے، وہ ہمیشہ آپ کی مدد کرتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام جب بھی لوگوں کے پاس بیٹھتے تھے تو ان کو بتاتے تھے کہ کسی قسم کا جھوٹ مت بولنا۔ کبھی کسی جگہ پر مشکل پڑ جائے نا، اور آپ کو ڈر ہو کہ ہمیں کوئی مارے گا، ڈانٹے گا، وہاں پر بھی ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ اپنی ٹیچر کے ساتھ بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے نا۔ تو اسی طرح سے حضرت ادریس علیہ السلام کی جو تعلیمات تھی، انہوں نے بتایا کہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ گھٹیا پیشے جیسے کسی کا حق مارنا یا سود لینا، اس طرح کے گھٹیا پیشے جو تھے ان سے اجتناب کرو، آپ باز آ جاؤ، کیونکہ یہ اللہ کا رستہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا ہے۔ آپ ہمیشہ لوگوں کو کہتے کہ جب بھی کسی کا ساتھ دو تو خالص نیت کے ساتھ دو، کسی کے ساتھ منافقت نہ کرو، یعنی دل میں چور رکھ کے کسی کے دوست مت بنو، سچے دوست بنو، ہمیشہ اس کا خیال رکھو، اپنے دوستوں کا خیال رکھو، اپنے اہل و عیال کا خیال رکھو۔ اس طرح سے وہ لوگ ہمیشہ آپ کی بات جو سننے والے تھے وہ تو اس پر عمل کرتے تھے، لیکن آل قبیل جو تھی وہ ان باتوں کو کیا کہتے تھے کہ یہ تو ہمیں مشکل میں ڈالتا ہے، ہم تو آسان رستے پر ہیں، ہم کیا کرتے ہیں کسی کی زمین دیکھتے ہیں تو اس پر قبضہ کر لیتے ہیں، اگر ہم کسی کا گھر دیکھتے ہیں تو ہم اس سے وہ گھر چھین لیتے ہیں، اگر ہم کسی سے اچھا کھانا دیکھتے ہیں تو ہم اس سے کھانا بھی چھین لیتے ہیں۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے ان لوگوں کو ان تمام چیزوں سے روکا۔ اس علاقے میں ایک بادشاہ بھی تھا، آپ نے کیا کیا کہ اس بادشاہ کو بھی اصلاح کے لیے بلایا اور اس سے کہا کہ آپ بھی اللہ کے رستے پہ آ جاؤ، لیکن اس کی بیوی جو تھی نا وہ بہت ظالم تھی۔ اس نے کیا کیا، اپنے شوہر سے کہا کہ یہ تو ہمارے تمام لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، یہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ اللہ کا رستہ سچا ہے، اس کو کیا کرتے ہیں، قتل کروا دیتے ہیں۔ یہ سازش جب پتہ چلی حضرت ادریس علیہ السلام کو تو ان کے ساتھ تو اللہ کی مدد تھی نا، فرشتوں نے ان کو بتا دیا کہ وہ آپ کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ ایک دن کیا ہوا، حضرت ادریس علیہ السلام کو بادشاہ نے اپنے محل میں بلایا اور کہا کہ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن حضرت ادریس علیہ السلام کو فرشتوں نے بتا دیا کہ وہ قتل کا منصوبہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام ایک غار میں چلے گئے، وہاں پر فرشتے آپ کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتے، آپ کے آرام کا انتظام کرتے، اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندہ آسمانوں کی طرف اٹھا لیا۔ تھا نا دلچسپ واقعہ؟ آپ لوگوں نے غور سے سنا، اور آج کا یہ واقعہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کو پورے غور سے سننا بھی چاہیے اور اس پر عمل بھی کرنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں آپ نے آج کے قصے کو بہت غور سے سنا ہوگا۔ الف ٹی وی کے پروگرام قصص الانبیاء میں آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں مزید قصے اور کہانیوں کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔